अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आप लोगों के साथ जिप फंड बैलेंस का एक सॉफ्टवेयर शेयर कर रहा हूं, जिसके बाद आप लोग अपनी जिप फंड बैलेंस खुद भी मालूम कर सकते हो। दोस्तों, ये सॉफ्टवेयर जो ये तमाम मुलाजमीन के लिए है। ये डेट ऑफ अपॉइंटमेंट से या 1995-96 से लेकर 2018 और 2019 तक की है। जस्ट वन क्लिक में मैं आप लोगों को बताऊंगा कि जिप फंड बैलेंस किस तरह बनता है। तो दोस्तों, ये मेरा यूट्यूब चैनल है वन क्लिक अकाउंट वर्क्स। इसे सब्सक्राइब करें और कमेंट बॉक्स में अपनी सजेशन ज़रूर इंटर करना, ताकि आप लोगों को इसी तरह की मज़ीद मालूमाती वीडियो आप हासिल कर सको। तो दोस्तों, आप लोगों के साथ अगर अकाउंट वर्क्स में जैसे जिप फंड, पेंशन, फैमिली पेंशन, एरियर बिल, पे फिक्सेशन, सर्विस बुक और टीए बिल में किसी तरह की कोई मुश्किलात हो तो मेरे इस व्हाट्सएप नंबर पे शेयर करके मेरी कंपनी की खिदमत हासिल कर सकते हो। तो दोस्तों, जिप फंड बैलेंस मालूम करने से पहले आप लोगों के पास 2 चार्ट का होना ज़रूरी है, जिसके बाद आप लोग अपनी जिप फंड बैलेंस मालूम कर सकते हो। जैसे ये पहला चार्ट है, यानी जिस साल को जो है मतलब जिप फंड का रेट बढ़ा हो, ये ग्रेड 1 से लेकर 22 तक का ये मुकम्मल चार्ट है। 1986 में जैसा भी ग्रेड 1 का 1986 में 20 रुपये रेट था जिप फंड का, 1987 में 25 रुपये, 1991 में 35 रुपये, 1995 में 50 रुपये, 2001 में जो है 85 रुपये, 2005 में 100 रुपये, 2008 में 30 रुपये, 2011 में 212 रुपये, 2015 में जो रेट रिवाइज हुआ वो 274 रुपये, 2016 में रेट रिवाइज हुआ 337 रुपये, आखिरी दफ़ा जो रेट रिवाइज हुआ वो 2017 में 400 रुपये। ये ग्रेड 1 के मुलाजिम के लिए। इसी तरह तमाम ग्रेडों का जो है रेट उनके सामने लिखे हुए हैं। इसी तरह दूसरा चार्ट जो है वो आप लोगों के पास जो है सालाना इंटरेस्ट रेट का चार्ट भी आप लोगों के पास होना चाहिए। जैसे ये 1971 से लेकर 2018 तक का इंटरेस्ट रेट है। सबसे कम जो इंटरेस्ट मुलाजमीन को मिला था वो 1971 में था 6.50, और सबसे ज़्यादा इंटरेस्ट रेट जो मिला है वो 1997 में 22.73 का इंटरेस्ट दिया था मुलाजमीन को। तो चलिए बैलेंस शीट की तरफ चलते हैं कि हम अपनी बैलेंस को जिप फंड बैलेंस को किस तरह मालूम कर सकते हैं। तो सबसे पहले ये फार्म आप लोगों के पास होना चाहिए जो बाज़ार में आम सा मिलता है। सबसे पहले आप लोगों ने अपने डिपार्टमेंट का नाम लिखना है, फिर मुलाजिम का नाम लिखना है, फिर उनका डिजिग्नेशन और उनका जिप फंड नंबर इंटर करना है। तो दोस्तों, ये जो ऊपर लिखा हुआ है 20.13, ये उनका इस साल का जो है इंटरेस्ट रेट है। जैसे मैंने आप लोगों को पहले दूसरे शीट में जो आप लोगों को बताया था, ये 1995 का जो इंटरेस्ट रेट है वो 20.13 है। तो इसी तरह उसका 1995 और 96 में मुलाजिम का ओपनिंग बैलेंस जो है वो 0 है। इसी तरह जो उनसे सालाना डिडक्शन 1995-96 में जो हुआ था वो 800 रुपये हैं। तो इसका इंटरेस्ट किस तरह मालूम करते हैं? तो दोस्तों, ओपनिंग बैलेंस में तो निल है, वो अगले कॉलम में मैं आप लोगों को समझा दूंगा। ये जो टोटल डिडक्शन हुआ है, इनका इंटरेस्ट मालूम करने के लिए ये 800 ज़रब 20.13 तक़सीम 100, ये उनका इंटरेस्ट है। फिर इन दोनों को जो है आप लोगों ने जमा करना है। सॉरी, मैं एक दफ़ा फिर आप लोगों को बताता चलूँ कि ये जो डिडक्शन ऑफ ईयर 800 ज़रब 20.13 तक़सीम 100 तक़सीम 2, जो भी इंटरेस्ट रेट आया तो वो आप लोगों ने यहाँ पे इंटर करना है। फिर इन दोनों को जो है 800 और इंटरेस्ट रेट को जो आप लोगों ने जमा करना है, ये 881 रुपये बन गए। ये 881 रुपये को जो आप लोगों ने ब्रॉड फॉरवर्ड करना है अगले साल पे 1996-1997, जिसका इंटरेस्ट रेट है 21.78 है। तो यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों ने इंटरेस्ट का जो है परसेंटेज मालूम करना है। तो
اس کا پرسنٹیج معلوم کرنے کے لیے 881 ضرب 21.78 تقسیم 100 جو بھی فگر بنا وہ جو ہے 1200 ضرب 21.78 تقسیم 100 تقسیم 2 جو بھی فگر بنا، ان دونوں فگر کو جو آپ لوگوں نے جمع کرنا ہے، یہ ان کا انٹرسٹ آیا، جیسے یہ آپ لوگ فارمولا بار میں بھی دیکھ سکتے ہو۔ پھر ان سارے اماؤنٹ کا آپ لوگوں نے جمع کرنا، جو بھی فگر آیا تو اس کو اگلے سال میں پھر جو آپ لوگوں نے فارورڈ کرنا ہے، جیسے 2403 روپے یہ 1997 اور 98 ایئرس کا جو انٹرسٹ ہے 22.73 روپے ہیں۔ اسی طرح جو ہے پھر آپ لوگوں نے پھر اس کا جو ہے آپ لوگوں نے پرسنٹیج نکالنا ہے 2403 ضرب 22.73 تقسیم 100 جو بھی انٹرسٹ ریٹ آیا تو آپ لوگوں نے الگ سے لکھنا ہے۔ پھر اس کا انٹرسٹ آپ لوگوں نے نکالنا ہے، ان کا انٹرسٹ اور 2403 کی انٹرسٹ اور 1200 ڈیڈکشن آف ایئر کے انٹرسٹ میں جو فارمولے میں فرق ہے۔ 1200 ضرب 22.73 تقسیم 100 تقسیم 2، پھر ان دونوں کے جو انٹرسٹ بنا ان دونوں کو جمع کر کے وہ آپ کا ٹوٹل انٹرسٹ آیا۔ پھر ان سارے فگر کو جمع کر کے جو بھی فگر بنا تو وہ آپ لوگوں نے اگلے سال میں فارورڈ کرنا ہے۔ 4286 ضرب 22.55 تقسیم 100، پھر جو ہے 1200 ضرب 22.55 تقسیم 100 تقسیم 2، ان دونوں کا جو انٹرسٹ ہے ان کو جمع کر کے 1102 روپے بنتے ہیں۔ پھر ان سب فگر کو جمع کر کے یہ 6587 روپے بنتے ہیں۔ اسی طرح یہ کالم بھی اسی طرح آئے گا، یہ سارے کالم جو اسی طرح آئیں گے۔ آخری کالم میں جو ہے میں آپ کو فارمولے کی مدد سے آپ لوگوں کو سمجھا دوں گا۔ جیسے یہ ابھی فگر ہے 17,196 میں 2001 اور 2002 کے سال میں، اس کو ہم لوگوں نے فارورڈ کیا 2002 اور 2003 کے سال کے لیے تو 17,196۔ تو یہاں پہ فارمولے بار میں آپ دیکھ سکتے ہو 17,196، یہ فارمولے بار میں آپ چیک کر سکتے ہو۔ 17,196 ضرب 14.50 تقسیم 100 تو وہ یہ فگر آیا، ان کا انٹرسٹ جو ہے وہ یہ آیا 2493 روپے۔ پھر اسی طرح جو ہے 2460 روپے کا جو انٹرسٹ ہم لوگوں نے معلوم کرنا ہے، وہ 2460 ضرب 14.50 تقسیم 100 تقسیم 2، ان کا 2460 کا جو انٹرسٹ ریٹ آیا وہ 178 روپے ہے۔ پھر ان دونوں انٹرسٹ کو جو ہے پھر آپ لوگوں نے جمع کرنا ہے، یہ ٹوٹل بن گیا 2672 روپے۔ پھر ان سب فگر کو 17,196 جمع 2460 جمع 2672، یہ ٹوٹل جو ہے بن گئے 22,328 روپے۔ تو اسی طرح یہ ابھی براڈ فارورڈ ہوا 22,328 روپے۔ پھر اس کا جو انٹرسٹ آپ لوگوں نے سیم اسی طرح نکالنا ہے۔ تو یہ ملازم کا 2018 اور 2019 میں یہ ٹوٹل ملازم کا جی فنڈ بیلنس بنا ود انٹرسٹ، یعنی 3,68,386 روپے۔ یہ گریڈ 7 کا جو ہے، یہ ابھی میں آپ لوگوں کے ساتھ جو سافٹ ویئر ہے یہ جسٹ 1 کلک سے ہے۔ یہاں پہ آپ لوگ کوئی بھی گریڈ مطلب انٹر کر سکتے ہو، جیسا جے ٹی کا گریڈ میں انٹر کر دیتا ہوں، 9 گریڈ تھا 1995 میں، تو ان کا ٹوٹل بیلنس آیا 4,22,566 روپے۔ یہ دیکھیں 4,22,566 روپے۔ تو اسی طرح 1995 میں ان کا گریڈ 9 تھا، 1/7/2011 کو جو ہے ان کو اپ گریڈ کیا گیا گریڈ 14 میں۔ یہاں پہ آپ لوگوں نے گریڈ 14 مطلب آپ لوگوں نے انٹر کرنا ہے۔ ابھی جو بھی آپ لوگوں کا بیلنس آیا تو وہ ملازم کا ٹوٹل جی فنڈ ہو گیا۔ اس میں آپ لوگ جو ہے اپنا ٹائم اسکیل گریڈ
یہ آپ اپنا ٹائم اسکیل اور سلیکشن گریڈ کا گریڈ بھی یہاں پہ انٹر کر سکتے ہو. آپ لوگوں کا جو بھی بیلنس آیا تو وہ آپ لوگوں کا فائنل جی فنڈ بیلنس ہوئے گا. دوستو اگر آپ لوگوں کو میری ویڈیو پسند آئی ہو تو اسے لائک کر کے شیئر ضرور کریں. جب تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.